अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आपका दोस्त उस्मान खान। और आज पूरी पाकिस्तानी कौम की बल्कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की नज़रें भी आज सुप्रीम कोर्ट पर थी और सुप्रीम कोर्ट से एक अहम तरीन फैसला भी आया है। इसे बानी चेयरमैन के लिए, इमरान खान के लिए रिलीफ समझे या फिर ये उनका हक है। और आज दिन भर सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ और सुप्रीम कोर्ट ने हकीकत में फैसला क्या दिया। मेरे साथ अमानत गुशखोरी साहब मौजूद है। गुशखोरी साहब, बहुत शुक्रिया, आज आप दिन भर सुप्रीम कोर्ट में मौजूद रहे हैं और इस समाअत का भी हिस्सा रहे हैं। तो मुख्तसरन हमें ये बताएं कि सुप्रीम कोर्ट ने बेसिकली फैसला क्या दिया है। जी शुक्रिया उस्मान साहब। ये केस है, फरवरी में पहली समाअत हुई थी इसकी, और एक दरख्वास्त दायर की गई थी सुप्रीम कोर्ट में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के ख़िलाफ़ पीटीआई के वकला ने की कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुलाकातों का हुक्म दिया है लेकिन मुलाकातें नहीं कराई जा रही। तो चीफ जस्टिस जाया आफरीदी साहब ने उस केस की समाअत की थी और सलमान सफदर साहब को उन्होंने भेजा था कि आप फ्रेंड ऑफ द कोर्ट बन के जाएँ, खान साहब से मुलाकात करें। और उसमें जो इम्पॉर्टेंट पॉइंट था वो ये था कि खान साहब की आंखें जो हैं अब वो मुतासिर हुई हैं, उनकी बिनाई मुतासिर हो गई है। तो सलमान सफदर साहब जाके मिले थे और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट भी पेश की गई, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि चूंकि रिपोर्ट्स आ गई हैं, मेडिकल चेकअप हो रहा है, तो अब इस केस को मजीद सुनने की ज़रूरत नहीं है। उन्होंने केस ख़त्म नहीं किया था, केस को अपने पास रखा था, पेंडिंग में एडजर्न रख कर दिया दिया था। था, ज़ेर इल्तवा रखा। अब उस केस के अलावा 4 और दरखास्तें थी पीटीआई की। मिशाल यूसुफजई की थी, सलमान अकरम राजा की थी। उसमें यह था कि खान साहब की तबीयत मज़ीद बिगड़ गई है। अब जो पहला आर्डर था सुप्रीम कोर्ट का, दोबारा आर्डर करें, हमें मिलने के अहकाम दिए जाएँ और खान साहब को हॉस्पिटल में शिफ्ट किया जाए, मुंतकिल किया जाए। तो आज 5 दरखास्तों पर समाअत हुई और सुप्रीम कोर्ट ने आज ये बड़ा हुक्म जारी किया है कि खान साहब को 2 रोज़ के अंदर, यानी आज के दिन से लेके अगले 2 रोज़ के अंदर खान साहब को शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल, जो कि एच8 इस्लामाबाद में वाक़ है, वहाँ मुंतकिल किया जाए, मेडिकल बोर्ड बनाया जाए। और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि मेडिकल बोर्ड में इमरान खान साहब की बहन भी शामिल होंगी, उनके ज़ाती मुआलिज डॉक्टर आसिम भी शामिल होंगे, और इसके अलावा आई स्पेशलिस्ट होंगे, फिजिशियन होंगे, कार्डियोलॉजिस्ट होंगे। तो ये बड़ा फैसला है कि 3 साल बाद खान साहब को बड़ा रिलीफ मिला है। जिस तरह आपने कहा, उनका आईनी हक भी था। सुप्रीम कोर्ट ने फैसले में लिखा कि ये किसी भी कैदी का आईनी हक है कि उसकी ज़िंदगी, उसकी सेहत का तहफ़्फ़ुज़ और सिक्योरिटी, ये रियासत और अदालत की ज़िम्मेदारी है। अच्छा, अदालत ने तो फैसला दे दिया, साथ ही साथ तहरीक इंसाफ को कुछ हिदायत भी जारी की हैं। वो हिदायत क्या है? बिल्कुल, जहाँ इमरान खान साहब को हॉस्पिटल शिफ्ट करने की बात की गई है, वहाँ पर पीटीआई से बयान हल्फी भी लिया गया है कि चूँकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये मामला सामने आया था कि जब वहाँ पर अंडरटेकिंग दी गई कि खान साहब से जब मुलाकात होगी अडियाला जेल में, तो मीडिया टॉक नहीं की जाएगी। और सलमान अकरम राजा साहब, जो कि जनरल सेक्रेटरी भी हैं, उन्होंने ऑन ऑथ ये बात की थी, लेकिन बाद में मीडिया टॉक्स हुई और उसको बुनियाद बना के अडियाला जेल के जो हुकाम हुकाम है। है, वो हमेशा ये बात करते हैं कि ये अपनी इन्होंने खिलाफ वर्जी की, अपने बयान हल्फी की, इसलिए हम नहीं मुलाकात करने दिए जा रहे। तो अब ये वाज़ेह किया गया है कि अब कोई मीडिया टॉक नहीं होगी, कोई लोग जमा नहीं होंगे वहाँ पे, और खान साहब की सेहत को लेके सियासत नहीं की जाएगी। ये तो कह दिया सियासत नहीं की जाएगी, मगर आपको लगता है कि तहरीक इंसाफ अपनी बात पर अमल दरामद करेगी? तहरीक इंसाफ शायद अपनी बात पे अमल दरामद करे, लेकिन शायद। उनके जो चाहने वाले हैं, जो यूट्यूबर्स हमारे दोस्त हैं, जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, वो तो अभी आर्डर रिटर्न आना था, तो काफ़ी तादाद में पहुँचे हुए थे शिफा हॉस्पिटल। शिफा और ये हॉस्पिटल। भी ख़तरा है कि हो सकता है, और इन लोगों की वजह से अदालत को हुकूमत ये रिपोर्ट दे कि भई वहाँ पे सिक्योरिटी खदशात हैं, कि लोग जमा हो जाते हैं और खान साहब बाहर एक मजमा सा लगा हुआ है, तो आर्डर वापस लें। और उसमें लिखा हुआ है आर्डर में कि अगर अदालत को लगा कि वहाँ पर सियासी इज्तिमा हो रहा है, एक्टिविटीज हो रही तो हैं। फौरी आर्डर वापस हो अच्छा, जाएगा। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया है, जाहिर सी बात है, मोअज़्ज़ज़ कोर्ट है, उनका फैसला है। हुकूमत की तरफ से या अटॉर्नी जनरल की तरफ से कोई ऐसा मौक़िफ़ सामने है, इस फैसले को कोई चैलेंज करेंगे या वो हुकूमत इस फैसले को तस्लीम कर रही है? अच्छा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट आपने सवाल किया। इस केस के इख्तिताम पे जब आर्डर लिखवाने लगे जजेस, तो एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान साहब और एडवोकेट जनरल जो हैं नवीद साहब, इस्लामाबाद हाई कोर्ट, इस्लामाबाद के जो एडवोकेट जनरल हैं, उन्होंने ये नुक्ता उठाया कि हम मुलाकातों के केस में आए थे, तो आप उनको हॉस्पिटल मुंतकिल करने की बात कर रहे हैं, तो इस केस में हमें नोटिस नहीं हुआ, तो आप इस तरह का आर्डर नहीं कर सकते। तो जजेस ने कहा, जब हम आर्डर लिखवा चुके, आप हेयरिंग का हिस्सा बन चुके, तो फिर अब आके आप ये ऑब्जेक्शन उठा रहे हैं। तो उन्होंने बहरहाल ये कहा
کہ ایڈیشنل اٹارنی جنرل صاحب نے کہ آپ ہمارا پوائنٹ کم از کم آرڈر میں لکھ دیں تاکہ ہم حکومت کو بھی جواب دیں کہ ہم نے اعتراض اٹھایا تھا. اب اعتراض ان کا حکم نامے میں شامل ہے، جو تحریری آرڈر آیا ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے آبجیکشن اٹھایا، لیکن چونکہ وہ حصہ بن چکے تھے اور ایڈوکیٹ جنرل کے سائن کے بعد رپورٹ جو تھی اڈیالہ جیل حکام نے سپریم کورٹ میں جمع کرائی تھی، جو پیمز ہاسپٹل کی رپورٹ تھی وہ حکومت کی جانب سے آئی تھی، تو جب رپورٹ جمع کرانے میں وہ شامل تھے تو اب وہ اعتراض نہیں کر سکتے. لیکن بہرحال ریویو کا آپشن ہے ان کے پاس، اور یہ خبریں سامنے آ رہی ہیں، ہو آپ سکتا کو ہے کہ لگتا اس ہے میں نظر حکومت ثانی ریویو میں جائے گی؟ بالکل اگر تو معاملات نارمل رہے، کیونکہ اس آرڈر کے اندر ایک چیز جو ہم دیکھ رہے تھے کہ شاید اس میں مینشن ہوتا کہ خان صاحب ان کو 2 روز میں ہاسپٹل لے کے آئیں گے اور 16 ستمبر تک ہاسپٹل رہیں گے، تو یہ مینشن نہیں کیا گیا آرڈر میں. یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، 16 ستمبر والا نہیں مینشن نہیں لکھا ہے؟ ہوا. اب اس میں ٹائم پیریڈ نہیں ہے، تو ہو سکتا ہے ان کو لے کے آئیں آج رات کو چیک اپ کریں، کل ان کو واپس لے کے اڈیالہ چلے جائیں، پھر ہفتے بعد آئیں، پھر وہ جس طرح پیمز میں پہلے ان کا چل رہا تھا. تو یہ اگر یہ رہا تو حکومت کو ضرورت نہیں پڑے گی ریویو کی. اگر میڈیکل بورڈ نے یہ کہا یا صورتحال ان کی کرٹیکل ہوئی تو ہو سکتا ہے پھر نظر ثانی دائر کی جائے. اچھا، اس میں آخری سوال کروں گا. جیسے آپ نے بھی کہا کہ کیس ملاقاتوں کا تھا، بات ہسپتال تک پہنچ گئی، تو آپ نہیں سمجھتے وہ جو ملاقاتوں والا پوائنٹ تھا حکومت کا، وہ ابھی تو میرے خیال سے آرڈر میں لکھا ہے کہ فیملی کو ملنے دیا جائے، بچوں سے بات کرنے بالکل دی جائے، تو یہ تو صرف ہسپتال کی حد تک ہے. جب ہسپتال سے چلے جائیں گے تو پھر بھی اس پر عمل درآمد ہوگا، ایسا کچھ لکھا ہے آرڈر میں؟ بالکل، یہ بھی آپ کا بڑا امپورٹنٹ سوال ہے، اور اس میں بالکل لکھا گیا ہے آرڈر کے اندر. اصل میں 5 درخواستیں تھیں، آپ کو میں نے سٹارٹ میں جو بتایا. اب اس کے اندر ہسپتال منتقل کرنے والی باتیں بھی ہیں، اس کے اندر ملاقاتوں کا بھی ذکر ہے. تو اب 5 درخواستوں کو کلب کیا گیا، ان کو مرج کیا گیا، اور سپریم کورٹ نے جو آرڈر کیا ہے وہ تمام درخواستوں پہ کیا جا سکتا ہے. تو اب اس میں پی ٹی آئی کا یہ پوائنٹ ہے کہ چونکہ ہم نے ملاقاتوں کا معاملہ اس میں اٹھایا ہوا ہے تو یہ آرڈر امپلیمنٹ کیا جائے گا اڈیالہ جیل میں بھی، چونکہ آج عمران خان صاحب کی بہن کی ملاقات بھی کرائی گئی ہے. تو پی ٹی آئی کے وکلاء کا یہ موقف ہے. لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا جس اسلام آباد ہائی کورٹ کے احکامات آئے ان پر عمل درآمد نہیں ہوا، تو اب سپریم کورٹ کے احکامات آ چکے ہیں، لیکن ملاقاتوں نہ کرائی جائیں اڈیالہ جیل حکام کی جانب سے تو یہ وقت بتائے گا. اچھا، میرا تو آخری سوال تھا، مگر آپ نے ایک اور پوائنٹ کا مجھے موقع دیا ہے. جیسے آپ نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی بات پر عمل درآمد نہیں ہوا، تو اب اگر سپریم کورٹ کے آرڈر پر بھی عمل درآمد نہیں ہوتا تو جس طرح اسلام آباد ہائی کورٹ پر نہیں ہوا تو سپریم کورٹ بھی نہیں ہوگا؟ سر اگر نہ کرنا چاہیں تو سپریم کورٹ کیا ہے، کسی بھی احکامات پر عمل درآمد نہیں ہوں گے، لیکن بڑی عدالت ہے ملکی اور معزز عدالت. معزز عدالت ہے، لیکن اس سے بڑی ایک اور معزز عدالت بھی اب بن چکی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ بات وہاں پہ آگے تلک چلے جائے. بات آگے تک بہت چلی شکریہ امانت. جیسے ہم نے امانت بشکوری کی گفتگو سنی، یہ سارا دن سپریم کورٹ میں بھی موجود رہے اور انہوں نے ہمیں تفصیلی طور پر آگاہ کیا کہ حکومت اب آگے کیا کرے گی، اور جس طرح حکومت نے آرڈر دیا، اور ایک اہم پوائنٹ انہوں نے بتایا کہ تحریری فیصلے میں جو 16 ستمبر کا ذکر تھا وہ اب موجود نہیں ہے. تو یہ ایک حکومت کے پاس ایک اچھا پوائنٹ آ چکا ہے. دیکھتے ہیں اب حکومت اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرح اس فیصلے کو لے گی یا پھر اس فیصلے کو سیریس لے گی. مجھے اجازت دے، پھر ملاقات ہوگی. اللہ نے